अस्सलाम वालेकुम। मैं जी मोहम्मद नईम तो साडे दे पे यूट्यूब चैनल मलिक नईम 326 जी। तो संगा चैनल को सब्सक्राइब करो। बात करें दे आज दी वीडियो शुरू। संगा टाइम थी कि जनाब 9 बज के जनाब 55 मिनट ते अल्लाह खैर करे निकले वदे संगत काम ते राइटर सिलेक्ट की वदे जनाब 16 ज़्यादा दूर राइटा कर गए जनाब ते बकाया 14 राइटर रह गए। अल्लाह खैर करे 14 राइटा पूरा करे सो सारा हाल हवा ले सो संगत गर्मी संगत शदीद है जनाब ते अल्लाह खैर करे सी संगत खड़े हैं रेमंड रोड ते जनाब है सुजुकी का शोरूम है जनाब। शोरूम जनाब गड्डियां नाल फुल थिया खड़े जनाब तले उत्ते आल्टो वैगनार सारे जनाब सुजुकी दा गड्डियां फुल थिया खड़े। ये रेमंड रोड है जनाब। ये सामने स्पीरियल यूनिवर्सिटी है जनाब। चेक करो संगत सुजुकी दी मेहरान भी है बिया गड्डियां भी हैं तकरीबन जितना आल्टो गड्डी जड़ी ना बैड क्वालिटी है ना बड़ी हल्की गड्डी ना इतनी सुजुकी दी कह कंपनी दी कोई गड्डी का नहीं यार। महंगी इतना बहुत ज़्यादा है। गड्डी अच्छी है मने ने एसी भी अच्छा है गड्डी दा फ्यूल एवरेज भी अच्छी है लेकिन जनाब क्वालिटी बड़ी हल्की है जनाब बॉडी उसकी बड़ी हल्की है। तो दिखे ने जनाब गड्डियां इतना दो त्रै इतना शोरूम दे नाल पेन जनाब इहदे सुजुकी दे नाल शोरूम दे नाल गड्डियां दो त्रै पेन मैं तो उन्होंने हालत लिखे ना चेक कराया ज़रा कैसी हालत है। संगत पहले नंबर ते गड्डी पई है जनाब इनकी हालत देखो ते दूजे नंबर ते इत्थे अगे दो गड्डियां अगा पेन ये गड्डी पई है जनाब अंदर भी दो त्रै गड्डियां पेन जनाब जी। तो संगत टाइम थी कि जनाब 1:37 अल्हम्दुलिल्लाह संगत 9 राइडां कर गए जनाब बकाया 7 राइडां आने ते कोशिश है भाई एक आधी राइड बाई करके तो बाद घर लगे वैसों गर्मी संगत शदीद है जनाब ते जनाब एक राइड बाई करे सो हूँ राइड तो आई है UCP यूनिवर्सिटी खड़ा ही मैं खड़ा वापटा टाउन के अंदर ना ते UCP यूनिवर्सिटी की राइड आई है लेकिन राइड कैंसल थी गई है ना ते अल्लाह खैर करे बैठे हैं जनाब छां ते गर्मी काफ़ी ज़्यादा है। तो संगत गैस भी ज़रा सस्ता थी कि जनाब 430 रुपये किलो थी कि गैस तो साको मिले 420 रुपये किलो। तो अल्लाह खैर करे से इंशाल्लाह 7 राइड संगत पूरा करे सूँ हाली फिलहाल तो एक राइड चेसूँ या आई तो वही ना आई तो बात घर लगे वैसूँ घर तो खड़े थोड़ा दूर हैं 6-7 किलोमीटर दूर खड़े हैं तो राइड एक आधी आ गई तो करे सूँ इंशाल्लाह क्योंकि शाम को इंजे वे एक दो ज़्यादा कर गए ना शाम को ज़रा आसानी थी वेंदी है। कल भी 6 राइड आन ते मेरे ख्याल 10-10:30 बजे वहीं राइड पूरी थी है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
جی تو سنگا ٹائم تھی کہ جناب 8:49 الحمدللہ سنگت رائٹاں جناب کارگی دن 16 پوریاں کمپلیٹ 16 رائٹاں تھی گئیں آج ان ڈرائیو تو ایک بھی رائٹ کوئی نہیں چاہیے سنگت آج نہ صرف ینگو چلائی آئی 11 رائٹاں سویرے کر رہا سے 5 رائٹاں ہون کی تن ماشاءاللہ 7 بجے تو 8:30 بجے تک 8:45 تک تقریباً 5 رائٹاں تھیں بس رائٹاں چھوٹے چھوٹے ملیں الحمدللہ رائٹاں پورے تھی گئیں جناب اللہ خیر کرے سے انشاءاللہ سویرے سنگا 18 رائٹاں لے سوں انشاءاللہ سویرے 18 رائٹاں لے سوں 18 رائٹاں پورے کرے سوں تے اللہ خیر کرے سے انشاءاللہ سارا حال ہوا لے سوں ہوں ان ڈرائیو کھولی سے سنگا سارے فیک رائٹاں آنے پہ جناب ان ڈرائیو والی چاس خراب تھی کڑی ہے فیک رائٹاں زیادہ تے اوریجنل رائٹاں گھٹ آخری رائٹ سنگا اتھائی لائی ماڈل بازار یہ جناب ماڈل بازار ہے ٹاؤن شپ ماڈل بازار جناب آخری رائٹ اتھائی لائی چھوٹی رائٹ تے باہن گھر جلتے پہ اللہ خیر کرے تے سکرین تے تو لکھے نا جناب آئی دی مزدوری تے دعا میں یاد رکھے سو اپنا خیال رکھے سو سنگت سارے سنگتے نے جڑا محبت ہونا سب کا شکریہ جزاک اللہ جڑا بیرون ملک دے دن سعودی عرب جتھے جتھے میرے دوست میں کو دے پن سارے نے شکریہ جناب تھینک یو جزاک اللہ ٹائم تھی کہ جناب 8:44 رائٹاں الحمدللہ پورے کر کے دیں جناب اساں کہ انڈریا تو چیک کروں رائٹاں گلشن مصطفیٰ سنگا چیک کرو جناب اساں کہ رائٹاں چلو اندے تو چاہو انڈریا تو کوئی ہکنو فیک رائٹاں ٹوٹل یہ جناب 2500 روپیہ فیک جناب اس تو تلے جناب عزیز بھٹی روڈ جناب 2700 روپیہ چیک کرو یارا فیک رائٹاں یارا بس نویں بندے بیچارے پھاس ون یہ دیکھو 2 رائٹاں کھڑے 2 فیک اللہ پاک انہاں کو ہدایت دے غریباں دا خون اچڑے نے لازمی کوئی نہ کوئی بیچارہ دیہڑ کئی ڈرائیور پھس دن بیچارے جڑے نویں آندن جے میرا دوست مزمل بھائی پھسے اللہ پاک آسانی فرماوے سارے واسطے یارا گھر وینے ریسٹ میں رہنے 16 رائٹ الحمدللہ پورے تھی گئے جناب چیک کرو سنگت آخری رائٹ لہائی ہے تو ٹاپ اپ ہی منگن لگ گئے جناب بیلنس ختم تھی گئے 497 روپے ہم تے ایک آخری رائٹ لائی ہے جناب 522 روپے مائنس تھی گئے جناب یہ سویرے بونس کٹ گئے سن جناب تے آج سنگت کام کیتے جناب 5280 روپے دا آج ان ڈرائیو تے بالکل ایک رائٹ ہی کونی چاہیے تے جناب 4342 روپے جناب کمیشن کاٹ کے جناب 2100 روپیہ بونس ہے سنگت 42 تے جناب 6000 تے 6400 تقریباً 450 تقریباً 6500 روپے کا کام کیتے جناب آج ماشاءاللہ ٹھیک رہ گیا الحمدللہ نظام گیس سنگت سستی تھی گئی تھوڑی جی 430 روپے کلو تھی کھڑی اللہ خیر کرے اللہ کرے سویرے اور سستی تھی وجہ اپنا خیال رکھے سو دعا میں یاد رکھے سو اللہ حافظ